सोचिए, आप सजदे में हैं, माथा जमीन पर टिका हुआ है, लेकिन दिमाग कहीं और भटक रहा है। कभी ऑफिस की बात याद आ रही है, कभी वो झगड़ा जो कल हुआ था, कभी सोच रहे हैं कि रात को खाने में क्या बनेगा। जिस्म नमाज में है, लेकिन दिल और दिमाग कहीं माइल्स दूर है। ये बस ध्यान का भटकना नहीं है, ये एक सोची समझी साजिश है। बहुत से लोग सोचते हैं कि शैतान सिर्फ बड़े गुनाहों से हमला करता है, जिना, शराब, तो वो खुद को सेफ समझते हैं। लेकिन शैतान इतना सीधा नहीं है। उसके पास एक पूरा 7 मरहला है, जिससे वो आपको धीरे धीरे बिना एहसास दिलाए सही रास्ते से हटा देता है। ज्यादातर लोग पहले से ही तीसरे मरहले पर खड़े हैं और उन्हें पता भी नहीं। वो एक दिन में काफिर नहीं बनाता, वो फुसफुसाता है, एक कदम फिर एक कदम। कुरान सूरह अल बकरा में अल्लाह फरमाता है, शैतान के कदमों पर मत चलो। अगले कुछ मिनट में मैं आपको शैतान के यही 7 मरहले समझाऊंगा। इसके बाद आप खुद जान सकेंगे कि आप किस मरहले पर हैं और वक्त रहते कैसे निकल सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और किसी ऐसे शख्स तक पहुंचाएं जिसे इसकी जरूरत है। नंबर 1, नमाज में गाफिल हो जाना। तसव्वुर करें, आप नमाज के लिए खड़े हुए, अल्लाहू अकबर कहा, सूरह फातिहा शुरू की, लेकिन पहली आयत खत्म होने से पहले ही दिमाग फोन नोटिफिकेशन पर चला गया, फिर डिनर पर, फिर उस बात पर जो किसी ने आज बोली थी। आप वापस आए, लेकिन फिर गुम हो गए, और जब सलाम फेरा तो एक भी लम्हा याद नहीं जब दिल सच में प्रेजेंट था। ये आपकी कमजोरी नहीं थी, ये शैतान की पहली चाल थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शैतान नमाज के दौरान आता है और तुम्हें भुला देता है कि 3 रकात पढ़ी या 4, वो तुम्हारी नमाज से टुकड़ा टुकड़ा चुराता रहता है। नमाज आपकी ढाल है। जब शैतान ध्यान भटकाता है तो वो सिर्फ एक नमाज बर्बाद नहीं करता, बल्कि अल्लाह से आपका पूरा रिश्ता कमजोर करता है। आज की बेध्यान नमाज कल की देर से पढ़ी नमाज का रास्ता बन जाती है, और वही देरी दूसरा मरहला है। नंबर 2, फर्जों को टालते रहना। अब नमाज बस गाफिलाना नहीं रही, अब आप उसे पूरी तरह टालने लगे हैं। फजर की अलार्म बजती है, स्नूज दबाते हैं, और तभी वो आवाज आती है, बस 10 मिनट और, थके हुए हो, अल्लाह जानता है, जब ठीक से उठोगे तब पढ़ लेना। 10 मिनट 1 घंटे में बदल जाते हैं। सुबह 9 बजे उठते हो, फजर पढ़ते हो, लेकिन दिल पर गिल्ट का बोझ होता है। फिर शैतान दोबारा फुसफुसाता है, चलो पढ़ ली तो देर से सही, लेकिन पढ़ी तो, इतना भी काफी है। सूरह अन-निसा में अल्लाह फरमाता है, जब वो नमाज के लिए उठते हैं तो सुस्ती से उठते हैं। वो नमाज छोड़ते नहीं, बस उनके लिए इसकी कोई अहमियत नहीं रहती। टालना छोड़ना नहीं है, लेकिन यही पुल है जो छोड़ने तक पहुंचाता है। और जब नमाज अर्जेंट नहीं रही, तब शैतान तीसरे मरहले में दाखिल होता है, जहाँ असली नुकसान शुरू होता है। नंबर 3, गुनाह को नॉर्मल समझने लगना। नमाजें इनकंसिस्टेंट हो गई हैं। अब शैतान गुनाह को आम बात बना देता है। रात को देर से स्क्रॉल कर रहे हैं, एक वीडियो सामने आता है, हराम, दिल जानता है फिर भी देख लेते हैं, तुरंत गिल्ट आता है, इस्तगफार करते हैं, हिस्ट्री डिलीट करते हैं, कसम खाते हैं, दोबारा नहीं, 1 हफ्ते बाद वही, लेकिन इस बार गिल्ट थोड़ा हल्का है। 2 हफ्ते बाद हिस्ट्री भी नहीं डिलीट करते। 1 महीने बाद दिल कहने लगता है, इसमें इतना बुरा क्या है, किसी को तकलीफ नहीं दे रहा, सब देखते हैं ये, अल्लाह माफ करने वाला है, बाद में तौबा कर लूंगा। कुरान सूरह अल बकरा में अल्लाह फरमाता है, शैतान तुम्हें फक्र और गरीबी का डर दिखाता है और बेहयाई का हुक्म देता है। वो हराम को जरूरी और नॉर्मल दिखा देता है। देखिए ये कैसे होता है, 1 नमाज छोड़ी, बुरा लगा, 2 छोड़ी, फिर भी थोड़ा बुरा लगा, 5 छोड़ी और आप जस्टिफाई करने लगे। मुश्किल वक्त है, अल्लाह समझता है। अब आप गुनाह से लड़ नहीं रहे, आप उसका दफा कर रहे हैं, और जब गुनाह आरामदेह हो जाए, शैतान आपको चौथे मरहले में ले जाता है। नंबर 4, अल्लाह की रहमत को बहाना बना लेना। ये वो मरहला है जिसके बारे में बहुत कम स्कॉलर्स बात करते हैं, लेकिन ये सबसे खतरनाक जाल है। आप वही गुनाह बार बार कर रहे हैं, हराम देखना, झूठ बोलना, नमाजें छोड़ना, लेकिन आप मायूस नहीं हैं, बल्कि आप कंफर्टेबल हैं, क्योंकि आप खुद से कहते हैं, अल्लाह अर्रहमान है, रहमत वाला, वो माफ कर देगा, ये उसकी शान है, मैं बाद में तौबा करूंगा, अभी टाइम है। लेकिन यह अल्लाह की रहमत पर उम्मीद नहीं, ये उसकी रहमत का इस्तेमाल गुनाह की परमिशन की तरह करना है। अल्लाह वाकई सबसे रहीम है, लेकिन वो अलअदल भी है, इंसाफ करने वाला। कुरान सूरह अल-अराफ में अल्लाह फरमाता है कि उसकी रहमत हर चीज को घेरे हुए है, लेकिन जो लोग उसकी हिदायत को ठुकराते हैं उनके लिए सख्त अजाब भी है। शैतान आपको सिर्फ रहमत दिखा रहा है, इंसाफ छुपा रहा है। अल्लाह की एक खूबसूरत सिफत को आपका एक्सक्यूज बना रहा है, वो माफ कर ही देगा। यही सोच, यही चौथा मरहला है, और यही 5वें मरहले का दरवाजा खोलती है, जहां शैतान पूरी स्ट्रेटेजी बदल देता है। नंबर 5, गिल्ट को हथियार बना देना। अब शैतान का रुख बदल जाता है, वो आपके गुनाहों को आपके खिलाफ इस्तेमाल करता है। मान लीजिए आपको होश आया, आपको एहसास हुआ कि आप कहां तक आ गए हैं, दिल में तौबा का जज्बा जागा, आपने हाथ उठाए दुआ के लिए, लेकिन उसी लम्हे वो आवाज आई, इतने सब के बाद अल्लाह तुम्हारी सुनेगा? तुमने बहुत गुनाह किए हैं, बहुत गंदे हो, बहुत दूर जा चुके हो, कोशिश करने का क्या फायदा? जो गिल्ट आपको अल्लाह की तरफ ले जानी चाहिए थी, वही अब आपको उससे दूर कर रही है। अल्लाह सूरह अज-झुमर
میں فرماتا ہے کہہ دو اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو، بے شک اللہ سارے گناہ معاف کرتا ہے، لیکن شیطان اس گلٹ کو ڈسپیئر میں بدل دیتا ہے۔ پچھلے سال بھی معافی مانگی تھی پھر وہی کیا، اب دعا کا کیا فائدہ؟ جو پچھتاوا آپ کو اللہ کی طرف دوڑانا چاہیے تھا وہی اب جنجیر بن گئی جو آپ کو جمائے ہوئے ہے۔ آپ نے اللہ سے بات کرنا بند کر دیا کیونکہ آپ سمجھنے لگے کہ وہ سنے گا بھی نہیں، اور جب اللہ سے رشتہ ٹوٹ گیا شیطان باقی سب رشتے توڑنے آ جاتا ہے۔ نمبر 6، رشتوں میں زہر بھرنا۔ اللہ سے رشتہ کمزور ہو گیا، اب شیطان لوگوں سے رشتے توڑنے لگتا ہے۔ سوشل میڈیا اسکرول کر رہے ہیں، دوست کو پروموشن ملا، چچیرے بھائی نے گھر خریدا، کلاس میٹ کی شادی ہو گئی، اور ان کے لیے خوشی کی بجائے اندر سے ایک کڑواہٹ آتی ہے۔ یہ کیوں؟ میں ان سے زیادہ محنت کرتا ہوں، میں اس کا زیادہ حقدار تھا، ان کے پاس ایسا کیا ہے جو میرے پاس نہیں؟ وہ چھوٹا سا بیج جو شیطان نے بویا تھا وہ ہر روز پانی دیتا رہا، جب وہ پوری نفرت بن کر اگا۔ قرآن سورہ فلق میں اللہ ہمیں حسد کرنے والے کی برائی سے پناہ مانگنے کو کہتا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسد سے بچو کیونکہ حسد نیکیوں کو کھاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو کھاتی ہے۔ دیکھیے یہ کیسے بڑھتا ہے، تلنا، پھر جلن، پھر کڑواہٹ، پھر نفرت۔ ایک دن آپ پاتے ہیں کہ جن لوگوں کو آپ پیار کرتے تھے ان کی خوشی بھی آپ کو اچھی نہیں لگتی، دوستیاں ٹوٹنے لگتی ہیں، گھر میں دوریاں آتی ہیں، آپ اکیلے پڑنے لگتے ہیں، روحانی طور پر بالکل تنہا، اور یہی تنہائی 7ویں اور آخری مرحلے کو ناگزیر بنا دیتی ہے۔ نمبر 7، خاموشی سے اسلام چھوڑ دینا۔ یہ آخری مرحلہ ہے، خاموش ابینڈنمنٹ۔ آپ خود کو مسلمان کہتے ہیں، کھل کر کبھی نہیں کہیں گے کہ اسلام چھوڑ دیا، لیکن زندگی دیکھیے، مہینوں سے نماز نہیں، قرآن پر دھول جم رہی ہے، رمضان آیا گیا، روزے نہیں رکھے۔ کوئی پوچھے مسلمان ہو تو جواب ہاں ہے، لیکن اندر سے سچائی خود پتہ ہے، آپ دھیرے دھیرے چپکے سے ہر وہ چیز چھوڑ چکے ہو جو اللہ نے حکم دی تھی۔ یہ زور شور سے بغاوت نہیں ہے، بس تھکان ہے، کوشش کرنے کی طاقت نہیں رہی، پرواہ نہیں رہی، اور شیطان نے یہ کنونس کیا کہ یہی آزادی ہے، یہی آتھینٹک جینا ہے۔ قرآن سورہ ابراہیم میں بتایا ہے کہ قیامت کے دن شیطان خود سب کے سامنے کہے گا اللہ نے تم سے سچا وعدہ کیا تھا، میں نے تم سے وعدہ کیا لیکن توڑ دیا، میرے پاس تم پر کوئی زور نہیں، بس میں نے بلایا اور تم نے مان لیا۔ وہ خود قبول کرے گا، اس کے پاس کوئی اصلی طاقت نہیں تھی، ہر پھسپھساہٹ بس ایک انوائٹ تھا، آپ ہر مرحلے پر نہ کہہ سکتے تھے۔ ان مرحلوں سے کیسے باہر نکلیں؟ ایک ضروری بات، اگر آپ نے ان مرحلوں میں خود کو پہچانا تو یہ پہچان خود میں اللہ کی طرف سے ایک گفٹ ہے۔ شیطان کی سب سے بڑی جیت یہ ہوتی ہے کہ آپ جان ہی نہ سکو کہ آپ پھنسے ہوئے ہو، لیکن آپ جان رہے ہو، اس کا مطلب ہے آپ ابھی بھی نکل سکتے ہو۔ پہلا طریقہ، پھسپھساہٹ کو نام دو، جیسے ہی وہ آواز آئے نماز بعد میں پڑھ لینا، رکو اور زور سے کہو یہ شیطان ہے، میں نہیں۔ جب آپ اس آواز کو پہچان لیتے ہو اس کی طاقت ٹوٹ جاتی ہے۔ دوسرا طریقہ، توج پڑھو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان آدم کی اولاد میں خون کی طرح دوڑتا ہے، لیکن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اسے نکال دیتا ہے۔ یہ کلمہ آپ کی ڈھال ہے، استعمال کریں۔ تیسرا طریقہ، ٹوٹے ہوئے ہو تو بھی فوراً قدم اٹھاؤ۔ شیطان چاہتا ہے آپ گلٹ میں پھنسے رہو، ایکشن اسے ہراتی ہے۔ 2 رکعت پڑھو چاہے دل حاضر نہ ہو، ایک دعا کرو چاہے خود کو لائق نہ سمجھو، ایک آیت پڑھو چاہے مہینوں سے قرآن بند ہو۔ ایک چھوٹا قدم بھی اس کے منہ پر دروازہ بند کرتا ہے۔ چوتھا طریقہ، اس کی چالوں کو سمجھتے رہو، جتنا زیادہ آپ جانو گے کہ شیطان کیسے کام کرتا ہے اتنی جلدی اس کی پھسپھساہٹ پکڑ میں آئے گی۔ یہ ویڈیو اسی نالج کا حصہ ہے، اسے کسی ایسے شخص کے ساتھ شیئر کرنا جو ان وسپرز میں پھنسا ہو، یہ اس کے اور آپ کے دونوں کے لیے حفاظت ہے۔ ابھی آپ کس مرحلے پر ہیں خود سے آنےسٹ رہیے، لیکن یہ بھی جان لیجئے آپ ابھی یہاں ہیں، سانسیں لے رہے ہیں، یہ سن رہے ہیں، اس کا مطلب ہے آپ کی کتاب ابھی بند نہیں ہوئی۔ ہر مرحلہ ریورسیبل ہے، بشرطے آج سے شروعات کریں۔ یاد رکھیے شیطان سے یہ لڑائی کمزوری نہیں ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کے اندر ایمان ابھی زندہ ہے۔